हे एवरीवन, सेवेज एंड नॉन सेवेज पीपल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी की खुशियों और मुश्किलात दोनों के साथ अपना सफ़र तय कर रहे होंगे। ज़िंदगी में मुश्किलात आती रहती हैं, लेकिन उम्मीद का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि यही उम्मीद हमें आगे बढ़ने का हौसला देती है। खैर, आइए आज की हमारी गपशप का आगाज़ करते हैं। हमारा आज का टॉपिक है कि लोग आपको यह एहसास क्यों दिलाते हैं कि आप बेवकूफ़ हैं। तो चलिए इसका आगाज़ एक कहानी से करते हैं। इस कहानी के बाद इसके कंक्लूजन पर भी पहुंचेंगे। एक लड़की थी जिसने शादी के बाद अपनी ज़िंदगी के इब्तदाई साल एक ऐसे घर में गुजारे जहां हर तरफ सख्त मिजाजी, तनकीद और जज्बाती बेहिसी का माहौल था। इब्तदा में वो खामोश रहती, हर बात बर्दाश्त करती, अपने दुख को अपने दिल में ही दफन कर देती। वो खामोशी से उस घर के हर फर्द की बातें सुनती, कभी इसके लिबास पर तनकीद होती, कभी इसकी शक्ल सूरत पर, तो कभी इसके उठने बैठने और बोलने के अंदाज पर एतराज़ किया जाता। यहाँ तक कि इसके कद और वजन पर भी बातें की जाती। रोज़ाना की तनकीद इसे आहिस्ता आहिस्ता ये यकीन दिलाने लगी कि शायद वाकई इसमें ही कमी है। लेकिन इसकी सबसे बड़ी तकलीफ सिर्फ ये तनकीद नहीं थी, बल्कि ये थी कि जिस शख्स से वो सबसे ज़्यादा सहारा चाहती थी, वो अक्सर इसके लिए स्टैंड नहीं लेता था। कई मर्तबा इसके शोहर ने इसका साथ नहीं दिया और हर बार इसकी खामोशी ने इसे मज़ीद तन्हा और कमज़ोर महसूस करवाया। इसे लगने लगा कि शायद इसकी आवाज़ की कोई अहमियत नहीं है। मगर खामोशी हमेशा कमज़ोरी की अलामत नहीं होती। वो खामोश रहकर हर रवैया, हर लफ्ज़, हर अंदाज को समझती रही। वक्त के साथ साथ उसे लोगों की आदतें, उनकी सोच और उनकी कमज़ोरियाँ भी समझ आने लगी। उसे एहसास हुआ कि जो लोग दूसरों को बार बार नीचा दिखाते हैं, अक्सर वो खुद अंदर से गैर महफूज और कमज़ोर होते हैं। फिर एक दिन कुछ मुख्तलिफ हुआ। पहली बार उसके शोहर ने उसके लिए सबके सामने आवाज़ उठाई, उसका साथ दिया। ये शायद सिर्फ एक बार हुआ, मगर उसे एक लम्हे ने उसके अंदर एक नई ताकत पैदा कर दी। पहली बार महसूस हुआ कि वो कमज़ोर नहीं है, वो इज़्ज़त और हमायत की मुस्तहिक है। इस एक कदम ने उसे ये एहसास दिलाया, अगर कोई इस पर यकीन कर सकता है तो वो खुद भी अपने आप पर यकीन कर सकती है। उस दिन के बाद इसने दूसरों से अपनी कदर करवाने का इंतज़ार छोड़ दिया। उसने अपनी इज़्ज़त नफ्स को पहचाना, अपनी आवाज़ को अहमियत दी और जहाँ ज़रूरत पड़ी अपने लिए खड़ा होना सीख लिया। जो लोग कभी इसे कमज़ोर समझते थे, अब वो इनके सामने पूरे एतमाद और वक़ार के साथ खड़ी थी। आज वो सबके सामने मजबूत है। सिर्फ एक इंसान के सामने उसका दिल अब भी नरम पड़ जाता है, क्योंकि वो उससे मोहब्बत करती है। मगर अब वो ये जान चुकी है कि किसी की तनकीद, खामोशी या राय इसकी कदर का फैसला नहीं कर सकती। हकीकी ताकत कभी ना टूटने में नहीं, बल्कि टूट कर दोबारा संभलने में होती है। और यही तजर्बा इसे एक मजबूत, बाएतमाद और खुददार औरत बना गया। अब मुख्तसर ये कि इस कहानी का सबक ये है कि मुसलसल तनकीद, इल्ज़ाम तराशी और जज्बाती नज़रअंदाज़ी किसी भी इंसान का एतमाद खिला सकती है, लेकिन इसकी असल कदर कभी ख़त्म नहीं कर सकती। अगर लोग आपको बार बार ये एहसास दिलाएं कि आप में ही कमी है, तो ज़रूरी नहीं कि वो सच कह रहे हैं। अक्सर इनके रवैये उनकी अपनी सोच और कमज़ोरियों का अक्स होते हैं। इस लड़की ने ये सीखा कि अपनी ताकत दूसरों की मंजूरी में नहीं, बल्कि अपने इज़्ज़त नफ्स को पहचानने में है। इसे ये भी एहसास हुआ कि अगरचा अपनी शरीके हयात की हमायत इंसान को हौसला देती है, लेकिन अपनी शख्सियत, खुद एतमादी और मजबूती की बुनियाद सिर्फ किसी एक इंसान पर नहीं होनी चाहिए। असल तब्दीली उस वक्त आती है जब इंसान खुद अपने लिए खड़ा होना सीख लेता है। आखिरकार उस लड़की ने समझ लिया कि आपकी कदर का फैसला लोगों की तनकीद, उनकी खामोशी या उनके रवैये नहीं करते। आपकी असल ताकत ये है कि आप हर मुश्किल के बाद दोबारा खड़े हों,
اپنی شناخت کو برقرار رکھیں اور اپنی عزت نفس پر کبھی سمجھوتا نہ کریں۔ یہی احساس انسان کو اندر سے مضبوط، پر اعتماد اور باوقار بنا دیتا ہے۔ آئی ہوپ کہ میرے ویورز کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ یہ میری پہلی کوشش ہے، میری پہلی ویڈیو ہے، ابھی مجھے بہت کچھ سیکھنا ہے۔ تو آپ بتائیے گا کہ جہاں پہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس میں اور کیا اضافہ ہو سکتا تھا یا اس کو کیسے اور بہتر بنایا جا سکتا تھا، آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس کہانی میں ایک سبق بھی ہے کہ ہمیں خود کے لیے سٹینڈ لینا چاہیے۔ ہم لڑکیاں جب یہ سوچتی ہیں کہ شادی ہو چکی ہے، اب یہی گھر ہے، اسی کو دیکھنا ہے، اس میں جو بھی سچویشنز آتی ہیں ان کو برداشت کرنا ہے، برداشت کرنا چاہیے، لیکن اپنی عزت نفس کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ہمیں کسی کی طرف نہیں دیکھنا کہ کوئی ہمیں مضبوط بنائے گا، کوئی ہمارے لیے سٹینڈ لے گا۔ غلطیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن جب آپ کو یہ یقین ہے کہ آپ کی کوئی غلطی نہیں، آپ جو بھی کر رہے ہیں آپ سے ہی کر رہی ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کا خیال رکھ رہی ہیں، ان کو کچھ برا نہ لگ جائے اس چیز کا خیال رکھ رہی ہیں۔ اگر ان سب چیزوں کے باوجود بھی آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ رشتے آپ سے یا آپ کے نہیں بن رہے، آپ کے ساتھ نہیں چل رہے، تو آپ ان سے بات کریں، سمجھیں۔ یہ کہانی گھر گھر کی ہے، ہر گھر میں ایسے ہی ہوتا ہے۔ شروع کے جو کچھ دن ہوتے ہیں یا کچھ مہینے ہوتے ہیں وہ بہت اچھے گزرتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ کچھ نہ کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ جب ایسی سچویشنز آتی ہیں تو لڑکیاں ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہیں، بہت بڑے سے بڑے سٹیپس لینے کا سوچنے لگ جاتی ہیں۔ آپ کو سٹیپ نہیں لینا، آپ کو سٹینڈ لینا ہے۔ وہ سٹینڈ یہی ہے کہ آپ کو اپنی ذات کے لیے بات کرنی پڑے گی۔ جہاں پہ آپ رہتے ہیں وہاں ان لوگوں کی کمزوریوں کا بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے، ان کی رویے وہ ایسے کیوں ہیں، ان سب باتوں کا آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے۔ تو ڈپریشن کا شکار ہونے کے بجائے، یا چلیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ سٹینڈ بھی نہ لیا جائے تو وہ بھی رہنے دیں، لیکن خود کو اتنا مضبوط کر لیں کہ آپ کو ان کے رویوں سے ذرا بھی فرق نہیں پڑ رہا۔ اصل مضبوطی بھی یہی ہے۔ اگر آپ ان کے رویوں کا جواب ان کے رویوں میں ہی دیں گے تو بھی آپ ان کی ہی جگہ پہ سٹینڈ کرنے لگ جائیں گے، مطلب آپ میں اور ان میں کو خاص فرق نہیں رہے گا۔ یہ میرا اوپینین ہے۔ آپ کو ڈسٹینس مینٹین کرنا پڑے گا، آپ کو زیادہ ان کو اوائڈ کرنا پڑے گا، اور یہ شخصیت کی مضبوطی ہی ہوتی ہے کہ جب آپ ان چیزوں کو اوائڈ کرنے لگ جاتے ہیں۔ کیونکہ آپ کو یہ سمجھ میں آ جاتا ہے، یا یہ سمجھ لیں کہ آپ ان کی شخصیت کو پوری طرح سمجھ جاتے ہیں کہ وہ اندر سے کھوکھلے ہیں، ان کے اندر کچھ بھی نہیں ہے۔ اب وہ جب تک بولیں گے نہیں تو ان کی یا ان کے وجود کا احساس نہیں ہوگا۔ اور آپ گھر کی ایک خاص شخصیت ہے جس کے بارے میں ہر روز ڈسکشن ہوتی ہے، ہر روز آپ پر بات کی جاتی ہے، تو مطلب آپ بہت خاص ہیں۔ یہ چیزیں سوچنے لگیں گے تو آپ کے لیے اور زیادہ آسانی ہو جائے گی یہ سمجھنے میں کہ آپ کو ان چیزوں سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا۔
تو اب میری ویورز سے میری گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک بھی کریے گا، کامنٹ بھی کریے گا۔ کامنٹ وہ جو آپ کو صحیح لگتا ہے کہ میں نے صحیح کہا، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پہ میں غلط ہوں، وہ بھی آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اینڈ ڈو سپورٹ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔